बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतन को मातवाई परीश खान तासु गोरे पखैर पख्तूनख्वा पहम पश्तून मंदे ग्रानो कतन को डेरा खास रजदा डेरा मुहिम रजदा ज़िक्र मुझे टोल टीम ना सिर्फ ज़ बल्कि माँ पूरा टीम सहर वक्ती वक्ती तासु खिदमत की हाजिर हूँ ऑफिस द हम टोल डेर वक्ती वक्ती रागरी हूँ बिकॉज तासु पता 6 सितंबर 10 और रजदा चिकम हिरदला मुझे पारा नामुमकिन है ग्रानो कतन को खबरों को न देवर सर मुझे डेर जात याद न दी डेर जात चिकम दा मुझा पाक चिकम दा फोर्स आर्मी फोर्सेस दी अगो चिकम डेरी कुर्बानियों सर जुड़ाव दा ग्राम कतन को डेर दा से शहदा दी चिकम मोस्टली शहदा वाल चिकम दा जिक्र कवन ज़रूरी दा बिकॉज अगो मुझे पारा दखबल ज़िंदगी नजराने पेश करे वे बिया आगे नफस कनन मुझा सौका प्रातयु कनन मुझा आराम सर अखपत मुल्क से आज़ाद ज़िंदगी तेरू कनन मुझा दुश्मन चिकम दा नजरू न लरी दुश्मन शर न लरी नो सिर्फ आगा मुझे चिकम दी आर्मी फोर्स चिकम दी अगो लासा आर्म फोर्सेस सोरा हम दी अगो पर देवरज मांदे खास कर खबर ग्राम कतन को देता शत तपस दन चिकम दा योम दिफा दा डिफेंस डे दा जारी खबर दा पूरा दुनिया ता पता दा देवरज मांदे मुझे सर अक्कमा ड्रामा से मुझे सर अक्कमा अचानक हादसा शवे ग्राम कतन को खद पता खुदिलिश को तास बड़ा खुदिलिश को हिस्ट्री हुआ ग्राम कतन को खबरों को दुश्मन मुल्क चंगु रकम गवान चदा भारत वर तवी लिखीगी देवरज मांदे स्पेशल विदाउट डिक्लेरेशन चिकम दा जंग ऐलान हम नवे शवे पे 3 बजे लका दुश्मन सिंह दा पटा पटा पनी में पे मांदे खाल को मांदे हमला के दुश्मन चिकम दा 3 बजे मुझा आर्म फोर्सेस मांदे मुझे सरहदों ने क्रॉस कर और अटैकर मांदे ग्राम कतन को खबरों को दे हवाले सर अलग डिटेल से खबर कवना गवाना मचे अटैक युकड़े चुप चुपा के यानी पीठ पीछे वार उकड़े हमेशा पसंद चरंग दो कई खो गानो कतन को मुझे चिकम दी सिपाहियान चिकम मुझा आर्म फोर्सेस दी खपल हिम्मत चिकम दा बिल्कुल समझ नहीं इंसान चिलक बोया रीजी अचानक हमला वसी सडन अटैक वसी नो इंसान परेशान हसी या इंसान औसान खता सी खो बिल्कुल ना तो मुझे खपल फौज खबरों को मुझे खपल आर्मी खबरों को कम हम मुझे फोर्सेस दी खबरों को मैं टोल चिकम दी टाइम तक जांसल का मुझे एयरफोर्स खबरों को मुझे आर्मी खबरों को टोल फोर्सेस जो जैसल हर कम दा फोर्सेस खपल पजी मांदे खपल हक अदा करे खपल जानो कुर्बानी हुआ कड़ा ना सिर्फ पाक आम फोर्सेस दो कुर्बानी रखे बल्कि खबरों को आम सिविलियंस वाला खबरों ग्रान कतन को नो आम खल को हम कज़ खबर हो कमा नो आगो हम प्रॉपर पाक फोर्स रखपल हिस्सा वाक़ला ना सिर्फ चिकम दा आम सिविलियन खल को बल्कि आर्म फोर्सेस पारा जोश जज्बा बड़ा कौन पारा मुझे खपल आर्टिस्ट का खबरों को जक खबरों का जो मैडम नूरजहान साहिबा वाला वो तारीफ तो हम कम दा कहू अगोर कम दा नुगरान कतन को खुदा से दा से मिली नगमे जोड़ इकड़े से अगा मिली नगमे से चाह मर भी दिले स्पेशली चकला मुझा सिपाहियान दा नगमे और दिले नो जज्बा और जोश चकम दा नोर ज़्यादा दिला और दुश्मन चकम दा मुंह तोड़ जवाब वर कवला और चकम दा वाई ना चने चवरता नाकू चने चबा दिए दुश्मन ने या कोई ना हमेशा पशान डिफरेंट चिकम दा मुझा रीजन में दो अटैक करा हो देशे राजस्थान चराले देशे चिकम दा सियालकोट व लाहौर व दा चिकम रीजन्स दी दो माने दो अटैक करा और ना सिर्फ दो रीजन फारिग बल्कि मुंह तोड़ जवाब है मुआ गानो कतन को दी रीजन सो हमेशा पशान मकबूजा कश्मीर हवाले सरा मुझा और भारत चमदा का लांजा दा चे मकबूजा कश्मीर चिकम दा आ बनेगा पाकिस्तान का हिस्सा यानी आगे पाकिस्तान हिस्सा दा नो दे रीजन सरा चिकम दा दो हमेशा मुझा मांदे अटैक हम कई और दे मांदे हमेशा मुझे मांदे दो सनास 10 ड्रामे जोड़ी चाका आलमी सतह मांदे अगो तो डेर जाता मतलब मुझे बैड इमेज हम शो कई गानो कतन को 6 सितंबर यानी कि कदा खबरों को 6 सितंबर 1965 खबर अदा पदेव रजे मांदे पाकिस्तान दौरत सिंह मंजी की जारी खबर देता योम दिफा हम वही योम दिफा योम शहदा हम वर्तवी लिखी की जिका दे खबर रजे मांदे मुझे डेर उदास सिपाहियान और डेर उदास चिकम दा आर्म फोर्सेस वाल चिकम खलक की टोल कुर्बानी वर खड़ी खपली भी नहीं भया बले और अगोल ला सनन मुझे आजाद हो सकनासियो पदेव रजे मांदे गानो कतन को सहर सवर वक्ती डेर चहल पहली पूरा का खबरों को मन सहर वक्ती परेड यो गई सिस्टम रवानी मुझा दुनिया वर तराजिया परेड गोरी जोशो जज्बे सरा और ब्या चकम न मुझा आर्म फोर्सेस का दी का खबरों को चम पाक फिजाइया वाला खबरों को या बहरी खबरों को नोटोल चकम द मुझे सरा हथियार दी चकम मुझे सरा टैंक्स दी चकम मुझे सरा असलहा दी अगो नुमाइश हम कीजिए ताकि दुनिया था दुश्मन तहकारा कूचे मुझे हर खतरे सरा मुकाबला का होना पारा तैयार यू मुझे चना न डारी जू और मुझे वद को नहीं मुझे हमेशा विश को यो आल दो मुल्क की ना हो सकता च क्राइसिस राजी हो दे मतलब दाना दा चे मुझा चकम दी महाजूना या चकम मुझे बॉर्डर्स दी अगा
خلک او غړي موږ باندې اٹاک وکي نو دې ورځې باندې دا ټول سيزونو نمایش کول هم دا مقصد ده چې اټ لیست خلکو ته پته ولګي چې پاکستان چانه کم نه ده پاکستان بالکل لاندې نشي راتلی الحمدلله موږ پاک فوج چې کومه انرژي کومه جوش کومه جذبه ده هغه کتنو والا ده نو ګرانو کتونکو دې ورځې باندې سپیشلی مزار قائد باندې ګارډز تبدیلی هم کیږي بل چې کوم د ټول چې کوم د شهدا دي هغه ته خراج تحسین پیش کیږي هغه ته سلامي پیش کیږي هغه یاد چې کوم د ورځې منځل کیږي هغه فیملیز ته هم ورځي هغه سره هم دواګانې کیږي بل ګرانو کتونکو چې کوم موږ نوې کا هتیار کړي جوړ کړي اصل نوې هغه مکړي هغه نمایش هم کیږي چې اټ لیست خلکو ته پته ولګي چې د دې کال موږ دغه اچیومنټس هم دي ګرانو کتونکو نن 6 سپتمبر خبره وکړو یوم دفاع خبره وکړو د حواله سره بنن موږ ملمنو سره هم غب شپ لګو خو زم چې زکی به هم لشکو اول راو خپل پروګرام کې بیکاز زکی هم موږ پراټي مزدار غونډه ریسیپي راوړې ده د دې ورځې حساب سره راوړې د راځي ګرانو کتونکو هغه ته هر کله وایو ستړي مسی ورته وایو او لش غب شپ هم سره لګو السلام علیکم زکی څنګه ګډ مارنینګ وعلیکم سلام زدا څنګه ښه زه بالکل ټیک ټاک یم زکی طرح ته وای چې ته خې طبيعتونه مزاجونه د خدي نن یوم دفاع د زکی څه خاص ریسیپي دی راوړې ده کنه بالکل نن ډېر زموږ لپاره ډېر غټه ورځ دی یوم دفاع سیول ډیفنس دا ډېر زبردست یو قومي دند موږ لپاره ولې دا موږ خپل کم یادونه دي تازه کوي او بل کم زموږ شودا کوم شهید شوي زموږ نوجوان کم نسل کې هغه لپاره ډېر اویرنس لپاره موږ خمناو بل ټول امپورټنټ خبر دا نن موږ سره کم موږ سره بھارت کوم سلابه کړو اب بزدلی کم مظاهره کړو دی 1965 کې کنه موږ باندې پپټا حمله کړو دی کې موږ پاک آرمی ډېر غټ جواب ورکړو او ماشاءالله کې ډېر موږ د نوجوان کم شهید شوي دي هغه ډېر خپل یو جانو قرباني ورکړه دا موږ خبره کړ اوس په نه ریدو شو بل ټول امپورټنټ خبر دا نن ډېر لپاره ما ډېر زبردست نورپور پای کې ډېر زبردست یو سپیشل خیر جوړم اور دا ریسپی ډېر مزدار دا تاسو خامخا کور کې ټرای کو دین علاوه نن پریشه ماشاءالله हमेशा खिस्सा करना ढेर ज़्यादा खिस्सा खारे का ना दावले जी बिल्कुल ज़की थैंक यू सो मच ज़का खिस्सा कारम चनन ज़ाहिरी खबर दा योम दिफा वरजा मुझे पारा दा हम मुझे पारा डेरा अहम वरजा दा दे मन पाकिस्तान चके मुझे आर्म फोर्सेस दी अगो डेरा कामयाबी हासिल करेवा नुगराना कतन को तासु दा मा खिस्सा को ने ड्रेस हम कतला से मा खूबसूरती यो बल वजह हम दा चीज़ हमेशा ड्रेसेस चकम अचो अगर हम डेर खिस्सा ही नो दे चकम तासु दा ड्रेस गोरे दे मन लश खोंदे डीसेंट खोंदे चकम ता एम्ब्रॉयडरी शवे दागराना कतन को दा चकम ड्रेस دا سمرین ربانی ول ड्रेस स्पॉन्सर دا مونږ ته او بل که خبرو کوم ګران کو تونکو دو چکم آؤټلیټ تا هغه F7 کې دا کتا سو دوینا آرډر کوونه غوړم دا سه سمپل چکم دی کیژوال ول هم ورسره ستا پارټي ویر هم ستا برایډل ویر هم ستا ورسره روزه کی پدې باندې به خبره طریقو خو زم چې خپل ریسیپي زر تر زر راتو خو بیا موږ سره ملمانه هم دی لایف کالز مغلو نن خو یوم دفاع ورځ د ملي نغمه بم ډیر زیات تیار وو نو زر ما ته ریسیپي خو बिल्कुल थैंक यू परीश खानन मासा नूरपुर पखले के ढेर ज़बरदस्त यो ढेर स्पेशल खीर जोड़ेगी देखी कम अज्जा इस्तेमाली की फर्स्ट ऑफ ऑल अगर इंट्रोड्यूस को दिला पारा मूंगला पकार दे नीम सेर मूंगला चावल पकार दी और 150 ग्राम मूंगला मिक्स मेवा पकार दे 50 ग्राम मूंगला शुगर पकार दे और स्पेशली 10 आदत मूंगला दा इलायची सब्ज़ दा मूंगला पकार दे हाफ टी स्पून मूंगला सौंफ पकार दे और स्पेशली 5 टेबल स्पून मूंगला जेली पाउडर दामा जेली पाउडर पकार दे 5 टेबल स्पून दे जेली पाउडर जोड़ल ढेर आसान दे और तासो वो भी शेवा आए कि तासो वो संग वो शी लगों दे गरम शी आए कि 5 टेबल स्पून तासो मिक्स के और तादे मिक्सर वो जोड़ के बया बतासो 20 मिनट्स बताओ तासो के तो बाहर बता दे ऑटोमेटिकली दा जेली जोड़ बशी खादामा सामा खमक स्किन में खादा में जोड़ कर दा मखना दे में लग टाइम लगी और टोल इंपॉर्टेंट दे बगैर दा रेसिपी इनकम्प्लीट दे आगा दे नूरपुर शो दे दे शोदो बगैर दा खीर इनकम्प्लीट दे और तासो खामखा कोर के ट्रायो के और दा रेसिपी खामखा जोड़ के और ढेर ज़बरदस्त दा रेसिपी दा और टोल इंपॉर्टेंट दा तरीका टोल आसान दा अवल दा तासो चावले दा तासो वाले बा ग्लैंड बके तो चीनी मिक्स मेवा और इलायची और दा स्पेशली सौंफ दा पाके मशीन की वाचे तकरीबन 10 to 15 मिनट तासो ग्लैंड बके मामा के ग्लैंड करे दा और दा स्क्रीन में तासो अखकारी के ना दा संगा ग्लैंड बके बे बतासो पैबो वाले संगा पैबो वाले पैदा जो लगोंते तकरीबन 50 मिनट बतासो गरम बके मीडियम फ्लेम बने संगा सासो पै गरम शी बे तासो सब्जी इलायची के वाचे बा और लोरो चमचे सारा खोसे मिक्स के बा संगा मिक्स शी अगन पस
بیا سوم پکې واچې بیا ورو ورو سمسې سره مکس کې به بیا څنګه دا مکس شي هغه نه پس میډیم فلیم باندې څو پورې ساتو دا نور پور پي دی بوایل راشي کله پر بوایل راشي هغه نه پس څنګه بوایل شي دا کوم ټول دا کوم اجزا دي چې مکس کړي چاولو کې بلند کړي ماشين کې دا پکې اډ بکې او تقریبا 10 to 15 منټ تاسو چمچې باندې خوځې مکس کې به اله پر مکس کې باندې کله پر ځا ټینګ نشي تاسو ورو ورو ټینګيږي تاسو ورو ورو چمچې خوځې به هغه نه پس د ټوټل ټایم ډیوریشن دی 45 منټس باندې دا ټوټل खीर तैयारी की स्पेशल खीर दे और ढेर मज़ेदार खीर दे तासो खामखा ट्राई होके और आज असडम तासो खीर ट्राई शी आगे न पस तासो बा गार्निश होके और आखिरी ग्रिश आउट होके जी बिल्कुल वही तासो बे गार्निश के बे ग्रिश आउट की रेसिपी चिकम दा नन ढेर आसान दा खीर दा खो नूरपुर चिकम दा फुल मिल्की क्रीम चिकम मिल्क दा هغه چې دا کیر جوړیږي ګرانو کتونکو نن موږ سره مرسته کړې ده نورپور فل کریمي ملک والو او دوری جهان مننه نو ځکه چې کوم نن تاسو د موږ ته ریسیپي جوړاو دا کیر نه خوړه مړه راخوښه ده خو الله دې چې ځکه دا سه مزدار اتلو کې چې څنګه کیر مزیدار هي نو ګرانو کتونکو پروګرام چې اوس وخت شوی دا یو وړې شاند میوال تر تبل په لمزه صرف او صرف موږ سره जी ग्रानो कतन को जलबिया तौर बखैर पख्तूनख्वा च पेरिश हर कले वही ग्रानो कतन को नन जारी खबर द योम दिफा दा डिफेंस डे दा 6 सितंबर दा और जारी खबर अच्छा ورځ جی هغه جوش او جذبه هم پکار ده نو ډیفینیټلی زه خو چې کله د خپل پریډ وګورم چې کوم د خپل عام فورسز وګورم سهار وختي چې کوم هغه جوش او جذبه ولولا وګورم نو بلیو می ما هغه جنگ یاد سی هغه ټایم یاد سی موږ خو ډیر واړه خو پته نسته وو کنو خدا خو راته یاد نه دی خو یاد هم کیسه مې ټول یاد چې هغه ټایم ته دا ټولو خبرې کولې چې میډم نور جهان ولې چې کوم دي نغمې وي او مطلب خلکو جذبه وا یو جوش او ولولا وا موږ پاک عام فورسز کا خبرو کوم نظم چې مثال قائم کړو نو ګرانو کتونکو پاک فضائیه یعنی پاکستان ایئر فورس ته بوز دی وخت خراج تحسین پیش کو یو مزدار غونډه ملي نغمې په شکل کې دا چې کوم دا علي حمزه پرفارم کړی دا ملي نغمه راځي چاول دا وګورو به پروګرام کې نور هم تاسو پر سرپرایز دي چې بل په لمازه صرف او صرف مونږ سره اوسه خلاصې دا ملي نغمه لګول وګورو रंग फलक गुल रंग जमीन सरसब्ज फजाए पाकिस्तान अपना है चमक अपनी है लगन महके ये हवाए पाकिस्तान हम मिलके चले परवाज करें तो ऊंचा जाए पाकिस्तान रग रग में बहे दिल दिल में रहे सीनों में समाए पाकिस्तान आवाज तेरी आवाज मेरी दिल से निकले दिल में उतरे के सदाए पाकिस्तान दिलों में है गूंजी सदाए पाकिस्तान है ये सदाए पाकिस्तान फजाओं में गूंजी सदाए पाकिस्तान चले हवाओं के गाजी चले हैरान फजाए तेरे गीत गाए सदा शाहीन उड़े वो रंग भरे सब दंग हुए तेरे नाम का डंका फलक फलक हर आन बजा हर कान पड़ा हर शहर में सोहरा नगर नगर वो धूम मची हर जगह आवाज तेरी आवाज मेरी धरती से फलक तक परवाज
करें बन के सदाए पाकिस्तान दिलों में है गूंजी सदाए पाकिस्तान महके सदाए पाकिस्तान फज़ाओं में गूंजी सदाए पाकिस्तान है ये सदाए पाकिस्तान जी ग्राणकतन को दस चमिली नगमे ओ गुरु और दस चकमन पाक फौज वाल चकम पाक अफवाज खबरों के मखपल चकम फोर्सेस दी अगो वाला कारनामे ओ गुरु अगो वाले चकम में द कुर्बानी ओ गुरु नो डेफिनेटली इंसान हिम्मत और जोश जज्बा नोरा हम ज़ात सी और कतन को गुरु सिंह हवा के लग गया मुझे पाकिस्तान एयर फोर्स सिंह लग गया मुझे पारा डे नाइट मुझे तो सिक्योरिटी प्रोटेक्शन रखी चे दुश्मन चिकम द इवन के इरादों ना हम मुझे महफूज साथी नो दाखो ज़ाहिरी खबर मुझे जक महसूस करो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे आज़ाद कौमियों का खबरों को मुल्कों वाला चकम मन दे वक्त स्टिल दुश्मन ला गालिब दा अगो चकम द जिंदगी सिंह तकलीफ दे दा अगो न खुश लाइफ था न आज़ादी न खबर आज़ादी न जवन तेरवनो आज़ादी लुगान कतन को अल्हम्दुलिल्लाह मुझे टोल फ़ख्र को पखपल पाक फौज मांदे कि मुझे चोरा हम फोर्सेस टोल मांदे मुझे फ़ख्र को लुगान कतन को दे वक्त स्टूडियो से मासर दा से यो मिल मादा चे ऑलरेडी खपल यो नाम दा यो मकाम दा पूरा दुनिया चे पाकिस्तान हम नुमरो खाना कड़े दा तम चे हो वाल खल के पेज दुनिया किक बॉक्सिंग वर्ते भी लेके गई आगे के दा प्लेयर दा स्पोर्ट्स से देर जात यो जम चे मकाम हासिल कड़े दा खुदीन अलावा ग्रान कतन को थाई बॉक्सिंग हम कई फ्री हिट प्लेयर हम दा लगा खतरनाक के लिए भी कई खो जम ची वदा से वाकिया और लाइफ के ढेर ज़्यादा मुहिम दा तासब हम याद वाकिया खबर डिस्कस को खुजम चवल खपल मिल माता देवा स्टूडियो के हर कले हुई स्टडी मसी वर्ता हुई नैन मासा स्टूडियो के दा खान सईद अफरीदी राजे चागो ता हर कले हुई स्टडी मसी वर्ता हुई बिया बताओ ता वाकिया हम वायु अस्सलाम वालेकुम खान सईद सिंह वालेकुम सलाम शुक्र तास तबियत खदा अल्हम्दुलिल्लाह चा खमा तो विला से खान सईद लाड़ा पाकिस्तान और नजर में डिजात खपशमा और तुम्हारे यार दास इंडस्ट्री की दे पाकिस्तान थ्री बिकॉज पाकिस्तान पारा अगर दोरा मेहनत करे दा दोनों टाइटल पखपल नाम अकड़ी दे दुनिया के पाकिस्तान नो मुराखाना करे दा नो आई डोंट थिंक सो पाकिस्तान ना दे लेसी नो फर्स्ट ऑफ ऑल खो जहान ने प्रोग्राम के रात पारा सिंह गए सहड टिकटॉक थी शुक्र आ पाकिस्तान इरादा खम कड़े खो बेम के कैंसिल कड़ा मैं जा पाकिस्तान द दूरा टेमर कड़े दे इंशाल्लाह आसे ऑफर इस्ते और फिलहाल मैं दल की कार मुंग जरूरत स्ते ला मुल्क ता जरूरत नोरम स्ते नो दे वजना फिलहाल या डिले शवे दा कार हाँ लक फिलहाल तासु प्लान निश्ता पाकिस्तान तब नूर हम चे पाकिस्तान नूर हम तासु रोखाना कभी खान सही दर तू चे वाक्य शवे अभिनंदन वाला नो ज़ाहिरी खबर है दुश्मन मुझे माने पे रातों रात पटा पटा माने यानी कि 1965 जंग का खबर हो कुछ पे 3 बजे मुझे माने हमला करे वा ज़ाहिरी खबर दादा से टाइम में खलक वो दे खैर मुझे पाक से कम दी आर्म फोर्सेस होने वाला कीजिए को स्टिल तायो टाइम दासी चे इंसान खूब के वो दे सर टोल यू नो दुनिया खामोशी और दास टाइम में दुश्मन तासु माने हमला हो की नो इट मींस बुजदिल कौम दागा बुजदिल खलक थी नो दैट्स व्हाई पनी मुनी मशपो माने पीठ पीछे खलको माने वार कई ब्या बरा शुबदा अभिनंदन वाकिया मांदे चे अगर अगले नो दलता मतलब अगर ना सिस्टम में ख़राब शे नो वाची दिले नो मुझे अक्सर कम मरा वही हुआ नो वो सब पूरी भी नहीं कि चे पाकिस्तान की चाय बहुत मज़ेदार थी और यू नो खल को मड़ावल है लाइक सुन खल को गुस्सा वर्ता सुन लीवनी वर्ता टाइम था नो बिया अमदा पाक फौज से बच कड़े राय वस्तु लेकिन बोले मिल मस्तो भी वर्कड़े और वापस खैर खैर इस तरह वास्ता वाले नो दे तवाई के ना मतलब मखामख मुझा मुकाबला कवले सु दस ने हत्ता कस निवलन माने लामड़ावन माने दाय मुझा त जेब न राके नो जेम प दे वाक्य से तासो वीडियो इंपॉर्टेंट किरदार अदा करे उडीर वायरल शवे हो सोशल मीडिया माने कलगा स्टोरी तबयान के नजर में डीर बखावशी हाँ बिल्कुल दा खो बस मुंगे हीरोज को टोल यादई खो खैर
داسې ټیم کې هغه ټیم کې بس ډېر مشکلات وو، ډېر عجیبه غونې ټیم راغلی و. داسې و چې زه خپله هم یو فورس سره ما تعلق دی، زه خپله سپیشل سیکیورټي یونټ ماشاءالله ما سواټس امریکن چې کوم کورس دی هم کړي، ایس ایس جي سره مونږ ډېر کورسونه کړي دي، داسې سنایپر شو، داسې سپیشل سیکیورټي یونټ کې ما تعلق و. نو داسې و چې 2019 خبره دا ما خیال 28 فیبرवरी یا 27 فیبرवरी نو هغه مارچ کې زمونږ ایونټ و 5 مارچ ناغه 4 مارچ ناغه اوپننګ و. هاو جی تایلند کې بینکاک کې ورلد چیمپionship و. نو هغه ته مونږه تیاری شروع و ډېر پهل نه، تقریبا دا 2-3 میاشتې 4 میاشتې مونږه پهل نه تیاری شروع کو. نو کیمپس لګېدلی وو. به داسې چل شوی و چې زه الریډي فورس کې وم، نو حالات خراب شول ډېر زیات. نو ما ته چې کوم ملګري وو هغه وایي چې یار حالات صحیح نه دي اور تاسو خو ایونټ هم روان دی، خو تیاری ځان زلده نه زل وباسه ځان. لا دا واقعا نه و شوې دا 27 فیبرवरी والا. نو ما صحیح دی. به ما ته فون راغلو ملګري راته ما یار موږ خو ټیم سره پوره ټیم ورک زی دلته نه په دې غړ یو چیمپionship ته یوازې خو ته پارټیسپیټ کوي نه شي. نو ما ته یو شپې ټلیفون راغلو ملګري والا، هغه وایي که سبا شپې دلته نه وتی شي په دې هغوی ته انفارم وي، نو تاسو زر وبځئ که نه بیا ایونټ نشي کوی. ما یې ولې خو ډېر ورځې شته، وایي بس بیا تا ته خپله پته ولګي خو ځان حالات به خراب شي. دا ما خیال 25 یا 26 فیبرवरी دا شپې خبره. نو ما هغه ته کوچ ته ما سر زه خو زم پهله، نو زه وایم چې زه تاسو نه پهله لاړ شم. هغه ته ما دا نه وي چې داسې ما ته فون راغلی و. هغه وی ولې په یو ځای باندې وځو؟ ما نه زه پهله ځم، ما زه چې یو څو ورځې مخکې لاړ شم. وایي تا خپله خوښه ده. نو بس ملګري بل یو هغه د ټریول هغې ته ما وایي چې ما د نن د شپې ټیکټ وکېږه. هغه یار لا خو ډېر مشکله دی او ورځ یو بعد به میلاو شي. ما نه ما د کنیکټینګ فلایټ خو دلته نه ما نن د شپې وباسه 12 بجې نه پهله ما وباسه. نو هغه چې زه کوشش کوم. بیا تقریبا ما ته د شپې 9 بجې ټلیفون راغلو ماښام د بعد چې یار صحیح ده تقریبا 11:30 بجې فلایټ دی کنیکټینګ فلایټ دی. ما یې صحیح ده، ما یې بس مسقط والا ما یې صحیح ده بالکل زه تیار یم. چې بس څنګه اوس نور مرګورو ته نه پته کوي دا ولې دومره جلدي کوي. ما ته پهله لږ اشاره میلاو شوې وه. نو بس کراچي ایرپورټ نه مې لینډ کړو، څنګه ټیک آف شو مسقط باندې 12 بجې بعد ټلیفون راغلو چې ایئر سپیس بند شو. صحیح. نو ما چې بس واقعي سره خبره صحیح شوې ده چې ایئر سپیس بند شولو. نو هغې د بعد حالات एकदम خراب شو، حالات خراب شو. داسې ابینندن واقعه راغله. موږ ایرفورس کوم جوان دی هغوی په ټایم باندې کاروایي وکړل، دا هغه وشو. زه ورسېدلم مارچ 2 یا 3 مارچ باندې ایونټ شروع شو. ایونټ شروع شو اوس هغې کې تقریبا 100+ کنټریز راغلي وو. او زه یوازې وم اوس. مطلب دې واقعي چې تا غټه قرباني وکړه ټول ناول پرې دی که نه لاړې لکه تا ویل چې زه خپل ټایم یا خپل شیزونه خراب نه کړم. دا خو کیدی نه شي چې زه هلته لاړل اوس ټولو نظر په ما باندې چې پاکستان نه یو الګ راغلی دی او دومره حالات خراب دي. ما ته اوس هم یاد دي سریلنکا والا یو دی کرنل دی پریرا نومې ډېر زبردست کس دی. ما ته چې خان ته خو راغلی خو ما ته لګي هلته تاسو هغه کړو ته دلته کې څه خراب کولو ته راغلی هسې نه راغلی. عادل اسلام آباد ته هم راځي د خپل ټیم سره راغلی و، هغه هم ټیم راوستی و. ما یې سره بس زه خو یوازې یم چې بس مونږ د سروي ته هېڅ ټینشن اخلو. بس ما امبیسي ته کال وکړو چې زه داسې راغلی یم او ما سره نه ټیم دی نه کوچ هېڅ هم نشته، یوازې راغلی یم. ایونټ غټ ایونټ دی او دې کې ټول امبیسي هم راځي، تقریبا 100+ کنټریز راغلي. ما ته امبیسیډر هغه ریپلای راغلی چې بچې مونږ خو دعا نه تا سره مونږ تقریبا 3000 پیسنجر پساو دي په بینکاک ایرپورټ باندې. نو مونږ ټول سټاف هلته کې دی. نو کوشش به وکړو خو مشکله ده چې تا سره راشو. نو بس ما یې صحیح ده به ما یو پوسټ وکړو، ما یې څومره پاکستاني کمیونټي هغه دی راشي او زه داسې راغلی یم او سبا اوپننګ دی. نو بس بیا هغې کې خو ډېر راغلی بالکل تنها یوازې نه بس دعا مې وکړې کلي ته مو ټلیفون وکړو مور ته مې بس مور دعا کوه داسې حساب دی. هغوی وي چې بس انشاءالله بس پریشانه کېږم الله به خیر وکړي. بس چې اوس دا حالات کوون ته ګوره چې څنګه اوپننګ وشو. اوپننګ د بعد فرست
چې کوم اناؤنسمنٹ وشو په سکرین باندې انډیا ورسز پاکستان Oh my God. Like seriously. بیا انډیا ورسز پاکستان ما چې یا الله خیر وکړي دا خو اوس هغې امبیسي هم ناسته دی او بیا دا گیم خلک شوق سره ډیر زیات هم کوي ډېر او که انډیا کرکټ میچ وي که هاکي میچ وي خو چې انډیا پاکستان نو خلک داسې ورته ناست انتظار یې ورته انډیا ورسز پاکستان او دا سره امبیسي هم هغې ناسته وه میډیا هم د انډیا ناسته وه بالکل ټول هغوی بدلې ته ناست و چې بس دا مونږ بدلته وال ما ته یو بیا هغې د بعد ما وکتل ما سره چې کوم هلته والا کوچ هغې ته ما وایي ما داسې هغوی ته هم پته ولګېده ټولو ته پته ولګېده چې حالات ډېر دي خپله کې خراب دي نو ما چې وکتو یو سایډ ته انډیا پورا سایډ و او بل سایډ ته پورا دنیا کلاړیان دنیا کوچ ټول ما سره ولاړو نو دلته ما حوصله نورم کانفیډنس مې نورم های لیول مې های شو نو دې کې بیا ما سره سیریا والا و کرنل هغه فایټر هغه کوچ راته راغلو داسې نور راغللو سریلنکا والا راغلو بس ما ایزا صحیح ده خو ما چې وکتلو نو چارو طرف چې کم ججز و که نه هغې کې د انډیا ایشیا کې چې د هغه باډي ده پوره لکه ایشیا هغې سنبالی ده کیک باکسینګ والا نو ما چې که زه دا ډېره مو وخم که نه نو که کومه پرې مې ناک آوټ کړی نه وي هغه پرې ما ته وین مشکله چې راکړي په پوینټ باندې نو بس الله شکر و چې په پهله 90 سیکنډ کې ما ناک آوټ کړو او دیٹس گریٹ لکه هغه سره پورا ټیم وو پورا چې کوم دا سټاف وو میډیا لکه یو پورا پراپر سپورټ او یو کس چې پاکستان بالکل تنها تلو بالکل دا او الته په اول راوند کې تاسو اول راوند کې 90 سیکنډ کې ناک آوټ کړو پهلا سیکنډ ما 50 سیکنډ کې ناک آوټ شو خو به هغه حوصله ورکړه چې پاس به څنګه پاس بس به اٹیک وکړو به ناک آوټ شو فل ناک آوټ شو نو بس هغه د بعد به چې کم جشن او کم هغه به الته کې امبیسي او دا غي به کم ډېر ماشاءالله ډېر به هغه ورسره یاره په دې جشن به خبره کو خو زم چې خان سعید یو بریک په والو ځکه چې دا ډېره امپورټنټ خبره ده ځکه چې واقعي دا خو یو غټ اچیومنٹ ته موږ لپاره خان سعید پر هم غن کتن کو اخلو ور شاندما د مینه په پس ورځ به دا هم ډسکس کوو چې تبل په لمه صرف موږ سره اوسه जी ګران کتونکو زه بیا تاسو ته پریږدم پروګرام چې هر کله وي ګران کتونکو موږ سره خان سعید اخیری دی وخت سټوډیو کې موجود دي خو زه وایم چې ګران کتونکو نن چې کوم ورځ ده نن چې کوم جوش او جذبه ده سپیشل چې کوم موږ شهدا ته خراج تحسین پیش کوو هغه ته چې کوم هغه فیملی ده هغه د درد چې ټول موږ شریک یو بیکاز هغه موږ پر خپل جانو قرباني ورکړې ده جانو نذرانه ورکړې ده ګران کتونکو شهید پر خدا همیشه ویل کېږي چې هغه کله نه مړي چې شهیدان همیشه زندگی موږ سره او آس پاس هغه خوشبو موږ محسوسو او د کې شک بالکل نشته هغه خلک چې کوم خپل ملک پر خپل خاورې پر خپل وطن پر خپل خلکو پر جان قربان کی نو ډیفینیټلی هغه خلک موږ مړه نه یادو شهیدان دي همیشه موږ یادو چې هغه یادونه تازه وي او کله هغه د قرباني هیرولو ونه دي نو ګرانو کتونکو اوس په بل داسته یو ملي نغمه تر سناو کوم هغه پاکستان ایر فورس ظاهري خبر ده موږ بیا کریډټ ورکو ځکه نه پاکستان ایر فورس بلکې ټول چې کوم موږ فورسز دي ټول ته موږ خیرات تحسین پیش کو ټول ته موږ د کامیابی من چې کوم موږ 6 سپتمبر 1965 چې موږ غټلې وه هغې بل مبارکباد هم ورکوم او دې وخت ګرانو کتونکو خپل ملک قدر کوونه ډېره زیاته ضروري ده او چې کوم هم موږ پرابلمز دي یا چې کوم هم څیزونه دي خپل ملک کې یا خپلو چې موږ څه کلیشز دي څه لانجې روانې دي څه پولیټیکل پارټیز چې کومې دي هغو څه پرابلمز را روان دي نو برای مهرباني یو پلیټفارم باندې د کینی د خپل مسلې مسایل د حل کی خپل ملک دفاع یا خپل ملک فوج یا دو ته بالکل څه بد ویلې ضرورت نشته موږ ته پکار ټول یو ځای شو په یو پلیټفارم باندې راشو چې اټلیسټ پاکستان نوم بیا هم هغه سه پوره دنیا چې روښانه کو هغه پاکستان چې دنیا نقشې چې همداسې همیشه قایم اوسي نو ګرانو کتونکو راځئ د ملي نغمارو بیا به نور ګپ شپ هم لګوو वतन मुझे है अपनी जान से प्यारा नजर उठा के फिर जो देखा दोबारा दुश्मन मिटा देंगे हम दुश्मन गिरा देंगे हम शाहीनों की है ये फिजा अल्लाह
मुझे है अपनी जान से प्यारा, हो सदा सलामत रहे ये परचम हमारा। दुश्मन मिटा देंगे हम, दुश्मन गिरा देंगे हम, ओ शाहीनों की है ये अदा। अल्लाहू अकबर, शाहीन का ईमान हम जाग रहे हैं, देखा तूने अपना अंजाम। अल्लाहू अकबर, शाहीन का ईमान हम जाग रहे हैं, देखा तूने अपना अंजाम। ऊंची फिजाओं में चर्चा हमारा, गाती हवाएं हैं नगमा हमारा, सरहदे आसमां की बसेरा हमारा। बाजी लगा देंगे हम, तुझको दिखा देंगे हम, शाहीनों की है ये फिजा। अल्लाहू अकबर, शाहीन का ईमान हम जाग रहे हैं, देखा तूने अपना अंजाम। अल्लाहू अकबर, शाहीन का ईमान हम जाग रहे हैं, देखा तूने अपना अंजाम। अल्लाहू अकबर, शाहीन का ईमान हम जाग रहे हैं, देखा तूने अपना अंजाम। अल्लाहू अकबर। जी ग्रानकतन को यो ज़ल बिया तासु ता दे मेरी नगमे न पस मुजा हर कले वयो ग्रानकतन को खान सईद अफरीदी मा सरा प्रोग्राम से मौजूद दिया वो सरा गपशप लगो खो जकी बला हम लग वर्जम जक जकी हम लग यादा अनन मुजा पाराडेर मजदार खो दी खीर तैयारी नो ग्रानकतन को जकी तब वर्ष लुक जकी लुक अखकारा को बिकॉज जकी हम बिजी दा लग यादा आम द दिवरजे पे हिसाब सारा मुंता रेसिपी गरीब रावड़े दा आम खपला हिसाब पचाची टिनन 6 सितंबर वर्ष दन जने पखपला हिसाब पखे वासे मा खलको पारा खीर जोड़ कच एटलीस्ट टोल दा खीर उखरी और खुशहाल सी बल्कि खबरों को मज़की व नाडी इज्जत में सी जन कतन को लज लज बीमार दनन सबा खो ब्याह हम राजी और प्रॉपर प्रोग्राम च खपला हिसाब चाहिए खपला रेसिपी मजेदार होने जोड़ी और लग्याई टोलो मिलमनो सरम गपशप लगई अयो रोना की अमर सेट मांदे आगा जकीले वजी दुखना कतन को वर जकीता और जकीते वो जकीदार तो वो सब अपडेट थी। हाँ बिल्कुल सासो बिल्कुल नन डेढ़ रस दम बार 6 सितंबर जमा कोशिश दे गई जैसे का मुखई जैसे का रजी जैसे का मुँह पाकिस्तान ला रस बार मुँह जमा कोशिश ही और डेढ़ खैसा मुझे डेढ़ दना मिलम नासी आधा से का सोगराशी जमा ड्रोन अवल कोशिश जाई खैसा खैसा दासो बखले वखले नन मुँह से नूरपुर के माँ स्टार्ट के ना खबर करे हुआ आगा दे स्पेशल खीर और दा डेढ़ मज़ेदार खीर दे और दा तकरीबन दा डेढ़ आसान जो डेढ़ आसान रेसिपी दा कम तरीके में से खीर खुआन को की जुड़ेगी कम तरीके में से जोड़म दाल और डिफरेंट स्टाइल दो देखिए हम टेस्ट जुड़ी गया डिफरेंट दे और डेढ़ मज़ेदार दाल खामा कोर के ट्राई के टोटल देर कम टाइम ड्यूरेशन लेगी और टोटल उस पर तकरीबन 25 मिनट्स में नूर लगी वल मीडियम फ्लेम में रो नूरपुर पे के पखेगी अवल टोल मास्टर की पूरे रेसिपी में खोल दा संग जुड़ी की तरकीब बाहर तासों का तो चार जमाना प्रोग्राम मिस कर दे फिर रिपीट की तुमको यूट्यूब बन राजी डिफरेंट प्लेटफॉर्म बन राजी आगे में तासो कतेश है और खामा खा तासो ट्राई के बल माँ सारा परिचय से खबर कोल गाड़ी जमा रेसिपी सोट तो तपोस कोल गाड़ी लैंडलाइन नंबर मुँह सर कॉल कॉल शिमता जी बिल्कुल लाइव तो कॉल खबर शुरू कर जकी सर हम तब जकी सर तो खबर है कवन गाड़ो को बस कमा सर खबर है कवन गाड़ो या खान सही सर खबर है कवन गाड़ो या जकी सर खबर कन तासो लाइव चिकम नमुजा स्क्रीन में नंबर अखकारी तासो पति मन कॉल खबर शुरू खपल नन रजे हवाले से का खबर कवन गाड़ो नो तासो आराम सारा खबर सुनो ग्राना कतन को राबो सु खान सईद अफरीदा यार तासो खान सईद अफरीदी व खबर को मद जकी वाला टिकशम दुनिया खुबई जंगू न बई हर सबई खुमा चकम दा जंग द कन दी रीजन दा गट जंग में द सरा उस वंदन मा सरा खान सईद अफरीदी दी चे हिस्सा खली और मा बदल बते मा खले खा त किक बॉक्सिंग ढेर जबरदस्त कवे दिन अलावा हम तो चाह कम थाई बॉक्सिंग हम कवे आगम लग जम लग प्रैक्टिस को जकी सरा चे जत प्रैक्टिस मा कवा लजे दोरा प्रेर चे गरीबिया दा तो उधरी देसी और सरा वेका जका चे तास त पड़दा चे दे मुर सरा चकल दा नूरपुर मरस्ता कड़े द करे ना दो फुल क्रीमी मिल्क वालो नो जपदी डेरा खुशहाल हो मतलब कदमूर त बहुत रेसिपीज मजेदार खीर बई गाजर हलवा बई या बस नोर स्वीट्स रहता जोड़ई
نو دا څو کې چې ګاجرو حلوا یې جوړه کړه هغه ورځ دور حلوا مطلب دور غټ باول ریډي کړه او مطلب ډیفرنٹ باولز جوړ کړ سره بیا سره ټول سره پټ کړ چې لکه صفائی خیال هم ساتي کنه نو بیا پورا افس کې وګرځي ټیک ته ټول ته بنټاو کی چې کله ما نمبر راشي نو ما ته هغه ختم شو نو دغه څه کس سره مو تاسو کو ودارته وای اوس نن چې دا کم دی کھیر جوړی کنه خان سعید تبه نه چکی زه به نه چکدا پورا افس خړلې پہلا حق خو دې پړوسی کنه یا الله نو کور ور دی وشي پړوسی دی خوري د خان سعید تم د سره دا پارټي بدل پړوس کیو کنه موږ پړوس کیو کنه هغه دا خو بار ته ځي کنه دا بار زه خو دا ما کنه سړی خپل کور والو خیال کوي ما کور پړوس ما یو حساب ده زم دا پړوس لکه موږ اوس پړوس که بهارت دی به ور کوي به دا کیر پہلا حق د کور کې چې کور بیاغه دی واجه کور زنی زو پړوسی پاکستانانو حق تا کنه چې خپل پاکستان خپل چکم د خلک دی غوته ورکا خیر راو شکران کوم کو جشن حواله سره خبره کوله خان سعید چې ډیر غټ اچیومنٹ وو چې پورا دنیا چې مطلب دنیا خلک راغلي و دنیا پلیئرز راغلي و تو غټ یو کمپټیشن واغی چې دنیا مطلب کنټریز او چې کوم دي خلک راغلي او سره امبیسیز ول چې کوم ورکرز ور سره دین علاوه چې کوم د خپل سپورټ کوونه لپاره کوچز ټول راغلي وو او خان سعید افریدي چې کوم د بالکل یوازې تلو نو دا ډیره غټ همت ډیره غټه جذبه وا او خپل ملک نام روښانه کوونه پر حالانکه ورته پته لګیدلې وا چې حالات خراب دي کته لاړ نو پته نسته واپسی امکانات شتا نشتا ظاهري بات خلک موسی داسې خبره چې اوسې لداس چې واقع وشي نو حالات خراب شي نو ډیفینیټلی خلک کله بند شي نو راسته بکله کلاو کیږي نه بکله کوئی دام خلکو ته نه پتا نو دا رسک واغستل صرف او صرف خپل ملک پاره خپل پاکستان پاره نو زه ته پتا کوم اوس خان سعید نه چې بیا کله دو دا وګټله دا مطلب ټول دو یغه چې کوم راوند وغه ټول سره وین کړل نو اخ ټایم ته د جذبات سو او بل پاکستان خلکو ویلکم څنګه ورته ویلو نو جی خان سعید دار ته وایي چې سوشل میډیا باندې وخت ټایم تاسو ور ډېر دھوم و نو خلکو ویلکم او بل تاسو چې کوم جذبات وکړه هغه راته بیان کړي بالکل اخ ټایم کې چې کوم جذبات او خو بیانوي نشم پدې چې هغه خو به یو حد نوی لیول ته ورسی به چې به ته داسې حالات کې یوازې او یو وکټري ته ملاو شي او عام داسې انډیا خلاف او عام داسې حالات نظر هم دنیا نظر هم داسې حالات کې چې کوم ټیم کې حالات جنگ شروع لکه یو جنگ په بارډر په ملک باندې شروع یو په رنګ په سپورټس باندې شروع تا خو ته بدل واغستل کنه بدل خو واغستل او هغه د بعد به چې کوم ریسپانس میډیا م راکړو نور خو مو ملک خیر زب یو ګیلم دا قوم چې خالی دوه یا درې خلک یاد ساتي بس بیا غا اچیومنٹ خلک اچیومنٹ او شاته نو پته چې ما د سکړیو کله شاف ټیم کې ډیرو په نیوز باندې کتل او سم چې چا سره ملایو کنه نو هغه واقعیا وته د کمبیر اچھا بالکل نو لکه دلته کې خلکو ته راځي چې داسې دا نو خپل صحیح څو کو یار مهنګای دور زیاته نورې مسلې بس دا مسلې مسائل ډېر ذاتي نو دا خوشحالۍ خبرې نه څه بنې دونې زو چرځي چې دا موږ خبره ودا خبره چې لږ کو حالات خراب دي خو بیا هم موږ ته همت ندي هر بالکل او د خپل چې کوم د موږ پاک فوج دی غو سره چې भरपूर اتحاد کول پکاري سره 1965 جنگ چې موږ کړو نو چې انسان چې ټول ملک چې خپل خلکو چې مینه محبت او یو جذبه اتحادي نو بیا دشمن خو کله هم غالب نشي راتلی اتفاق اتحاد دا خو لازمي دی نه بغیر خو چې ختم شي به خو غاری او تا باندې حمله کولای شي ایزیلی زم دا وایم کنه چې اوس کسونه هم حالات خراب دي ملک کې نو موږ عوام ته پکار ده چې خپل چې یو جیسو یو مینه محبت سره اتحاد سره مطلب د حالات سمبالونو پر اساس طریقه کار روباسو چې ات لیست دنیا تر مخ نور تماشا نشي جوړ حالات خرابونو د پر لکه حالات خو ګورا هر شابه ناراضي بالکل راضي حالات د بعد خراب حالات د بعد حالات هم راضي خدا سے ټیم کې همت نه راوي او لګ په حساب باندې کنټرول ساتي انسان د غلطیم کې غیر سکی او خیر او زم راضي دانا چې ټول عمر دغه شاندي واینشتین بعد ورځ نه بعد شوم لازم ډیفینیټلی حالات بخشي خدای ته وای چې خان سعید چې کله پاکستان ته بیا واپس راغی نو خلکو خو ظاهري خبر در ډیر جوش او جذبه چې یار دشمن راته وټه کوله واپس راغی لکه موږ بدلې ته واخیستل نو اخ ټایم د تاسو فیملی ممبرز لا فرندز او ټول ویلي یار دونه هټ ریسک څنګه واغستل اواز لاړې مطلب تاسو تیاری څنګه کړې و نو مطلب تاسو څه فیل کولای خلکو سره به د ریلیټیوز یا فیملی ممبرز یا ملګری نو هغه ریسپانس پتا کتل نو تاسو مطلب ډیر به خوشحالي دي بالکل زه چې راغلم مخکې مې زه کراچۍ کې وم نو ما تاسو ته چې خپل هم سپیشل سیکیورټي یونټ سره تعلق جی نو هغې ما ته ما
توقعات نه زیاده ماته هغې لکه چې کوم وش هغه سلیبریټشن یې کړی هغه ما یې توقعات نه زیاده په دې چې زه ایرپورټ ته راغلم ماته داسې نه لګېده زه داسې لګېدو لکه پوره یو ډېره غټه فتح لازمي خبره غټه فتح وه خو لکه ما حساب سره لکه دومره ما نه ایکسپیکټ کولو چې داسې دوی موږ سره داسې کوي نو تقریبا ماته پریزیډنټ عمره پروتوکول ملا شوی واو هی واو کمال خیر دا خو یو هغه کنه انسان د پروتوکول لکه یو هغه چې یار ما اپریسیشن ته ملاو شي نو ډیفینیټلی انسان نور هم بالکل مورال اپ سي نو هغه چې کوم موږ فورس ول هغه مقصود مهمان صاحب هغه ډیر زه اپریشیټ کوم ډیر زبردست لکه یو پروګرام راته وکړلو موږ د ایتلیټ چې هغه خالي بس اپریسیشن چې کمی کنه هغه ته بس هغه ادانه چې ما بده چې هغه خپل کار وکي ملک د نومار سره کی او چې هغه ته چې سر ریسپانس ملاو نشي دلته کې هغه زړه مات شي موږ دانا غوړ چې موږ ته مالات راګي موږ ته هغه راګي بس یو اپریسیشن ملاو شي کنه خط هغه سره نو هغه موږ د بار ډیر صحیح غټه خبره ده بالکل نه صرف اپریسیشن بلکې تاسو سپورټ کول هم ډیر ضروری ده پورا پاکستان چې کوم موږ انتظامیه ټول ګوري هغه ته پکار ده سپیشلی ک سپورټس فیډریشن خبرو کوي ته پکار ده چې سپیشلی ایتلیټس هغه څنګه د خان سید افریدی په شان چې کوم ټیلنٹ ته موږ ول دنیاي تعریف کوي دنیا تر مخ راغله ظاهري خبر دا ټیم ته پورا دنیا نظر نه پد باندې چې دا یا کې आवाज راغله دا نو ډیفینیټلی خلک ویلي چې ماشاءالله د جذبې تو ګوره د کس تو ګوره د بهادری تو ګوره څنګه دا راغله دا او یوازې مقابله کوي هسې یاره خو به زړه سې راغلی لګي لازمي خبره سوچ کوم راغلی خان سید بالکل دا خدا لکه خو به یو مونږه الله شکر دا یو ایمان طاقت تر سره کلمې طاقت تا نو چې انسان مونږه دین علیوام نورم میچونه ما کلم شوی دي نو بس پل دعاګانې بس کوم کلمات یا خاص وظیفه کوي خاص دوا کوي نوافل وای وظیفه به مونږ په ټیم باندې کو نور مور پلار دعاګانی خلکو دعاګانی بس یو هغه ذهن مطمئن وي زړه مطمئن وي لکه څه خوف غبراوټ نه وي چې ځل رنګ ته کوشو بیا نار سیر شي بیا دا نه غوړي چې زه چرته ساسر مقابله سوګند ما مخامخ ته کم غټ فایټر ده بس دا به بالکل به فایټ باندې فوکس فایټ باندې الحمدلله ډیر فایټران د بعد به یو هفته بعد به لکه دا غټ ایونت وو ډیر غټ ایونت وو پهلا مقابله انډیا سره وا دوام مقابله ما هغه سره راغله نیوزیلند سره نیوزیلند ما غوړ هغه یو هفته بعد کتا سکتلی نیوزیلند په جمعات باندې حمله شوی په مسلمان او یس اندر راځي بالکل نو عام ډیر غټ مغه چې پاکستان والا او نیوزیلند او عام الله شکر په دوام راوند کې ناک آؤٹ مې کړو او په سټریچر باندې هسپتال دا و اره کیا بات ہے کمال هغه پکچر مې تاسو دا خیم هغه چې کله بس تا قسم ټوله بدل به هغه الله شکر دا بدل به هغه څنګه خلک په پکار زخم چې خان سید ما خو تاسو خپل پروګرام کې پکار چې ما بدل درم لګ واخله دا زکیم په ماده څخه خانه لګي لکه ما د زم چې دام ناک آؤٹ کړه د پروګرام نه ته بس خیر اني هاو ثانک یو سو مچ خان سید پروګرام ته راتګ پاره نن ما خان سید ځکه انویټ کړو غوړن کو چې تاسو هم وګورو چې صرف محاذ باندې موږ فوج خو جګړه نه کوي کنه نو موږ خپل عام خلک وګورو موږ خپل ټیلنٹ وګورو موږ خپل یوت وګورو نو کوشش کوي چې پاکستان پاره هر محاذ باندې جګړه کې پاکستان پاره پورا کوشش کوي دن رات د مهنت کوي دا سټرګل کوي او همیشه د ځان پر خپل لګیا دي خپل ځان پر سپانسر هم لټوي خپل غریبان کوشش کوي خپل ایکسرسایز خپل سيزونه ټراولینګ هر څه आवाज باندې کوي بیا کریډټ چاته ملاو سي پاکستان ته ملاو شي نو موږ ته هم پکاره چې خپل داسې یوت داسې زم چې خسته چهره چې کوم دغه موږ د وخت پورا دنیا چې نام روخانه کوي نو دا نور هم سپورټ کو ثانک یو سو مچ وانس اگین خان سید خوشاله اوسه هم دغه سه پاکستان نوم روخانه کوي ګنه کوتن کو پروګرام چې وخت دی وړې شان د میول د مینه واپس راځو به تاسو په نو سرپرایز هم دي چرته بل په لمن صرف او صرف موږ سره اوسه جی ګران کتونکو زه بیا تاسو ته پریښې پروګرام چې هر کلی وای تاسو ګوري په خیر پښتونخوا ګران کتونکو نن 6 سپتمبر دا او ځای خبره دا ورځ پاکستان هیستوري کې یو داسې ورځ ده چې همیشه به یاد ساتو او د ورځ باندې موږ دشمن چې کوم دا هغه ته موږ سخت ضرورت ناکامي او تکلیفونو ته هار یو
तकलीफ मो वर्कर चाको बदे ठूल उमर याद साथी नो ग्रानो कतन को पदे मंदी बखबरी को खोजम छ बल मिली नगमा बवारू चे दा जकी हम जोश जज्बा जाता सी जहम लग नूर जज्बे कराशो प्रोग्राम नूर हम खोशी नो ग्रानो कतन को राजई बल मिली नगमा अरबू ब्यागे न पस सर मिल मा हम स्टूडियो की अगर सर हम तासु मिला को फिलहाल अरबू दा मजेदार होने मिली नगमा जी ग्रानो कतन को जल बिया तासुता दे मिली नगमे ने बाद मुझे हर कले वयू हर कले जकदर तवे मुझे सड़े मिली नगमार वी नजो को चकल और तब गोरम बिलीव मी अगर सीजन के दूना गिरफ्तार शमा शहर के दूना गिरफ्तार है मुझे ज़दा सोच के मैं ग्रानो कतन को मुझे गिले कवाना ढेर आसान था और कंप्लेंट्स कवाना हम ढेर आसान है मुझे हमेशा वही चे दावसल नुक मुझे गुरु खपल कम दा पाक आर्मी तो गुरु मुझे पाकिस्तान एयरफोर्स तो गुरु का मुझे पाकिस्तान नेवी तो गुरु का मुझे सोना हम फोर्सेस तो गुरु कम दे वक्त लग दी जम चे डे नाइट मुझे खिदमत के दो लगे दी खपल जिंदगियाँ ने तकरीबन मुझे पारा दो सर्व करी दी खपल लाइफ स्टाइल खपल फैमिली खपल गैदरिंग्स खपल फ्रेंड्स खपल रिलेटिव्स हर सीजन चिकम दो साइड तक करी दी सिर्फ पाकिस्तान चिकम द सिक्योरिटी पारा सिर्फ पाकिस्तान प्रोटेक्शन पारा डे नाइट दो लगे दी ग्रानो कतन को गम खादी ने दो लरी दी पमा हाजुन मांदे यखनी सर्दी गर्मी सिंग मौसम इस किस्म हालात दो मुझे तो हमेशा रेडी वलाड़ दी खुराक खाक व सिंग वर्ता मिला कि दाम तासु मखामखी कमुर से अचिन खबरों कमुर दा से बॉर्डर खबरों कुछ कम जाए खतरात डेज जाती नो आलता दो गरीबान जुवन सिंग तेरे भी दाम उड़ता खपा दा चे सिंग दो खपला फैमिली खपल माशुमान और खपल पेरेंट्स नटून नलरे नास्ती मुझे पारा और पकालू नो मान दियो बल सर नगुरी पशपा गुमैस तो मान नगुरी खुदा न ख्वास दा से अचानक दा से सिंह दा भारत 1965 में मुझे मान हमला करे वका गुरु नुदा से अचानक बिया हमला वशी उदा से अचानक बिया मुझे नखपल अखवगे रिश्ते खपल वाना चक्कर मुझे स्पर्श में सुना नहीं कतली या मुझे काल नागा चेहरे नहीं कतली और फ़ोन राशि चे भाई आखो द जंग चकम शहीद शो नो द टाइम माने इंसान माने सती रहेगी इंसान सोच के यार चे मतलब माँ मुलाकात हम नवर सर माँ वन कतल है आखिरम के बदस सोची सब ख्याली सब बद जज्बाती सब बद मतलब मुझे पारा सोच करे चेहरा जब फैमिली सर सिंग मिला के जमा और बल अबू सर बस सिंग से चेने जमा लगभग गप और सर लग मतलब मोर ता टाइम मरकमा अगर टोल सीजन खपल पूरा जवान खपल लाइफ चकम यो जम चे इंसान रागल द खपल खपलवानो सरा चीनी गपशप लगी से तमाशुमान और टाइम की टोल न दूल रही थी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान दिफा पारा सिर्फ और सिर्फ मुझे प्रोटेक्शन पारा जी मुझे दिफाओ की मुझे दुश्मन अनासर और न बच के लोग कतन को गिले कवना डेर आसान यदि कंप्लेंट्स करना डेर ज़्यादा आसाना खबर अदा एटलीस्ट दो तो एप्रिसिएशन पकार द डेर ज़्यादा और मुझा बहसियत पाकिस्तानी कौम मुझे तो पकार चे मुझे खपल पाक अकफाज डेर ज़्यादा सपोर्ट को और कल हम दो सदा से गिले न को मुझे कचे हालात हर किस्म बराजी इंशाल्लाह दा हालात पर हम तेरशी दा वक्त पर हम तेरशी और पाकिस्तान में ब्या आगा शानदार तरक्की मांदे ब्या गामजनशी दवा गाने और तक हमेशा गना को तिनको स्टूडियो से मासर बल दास ड्रोन में मुझे ज्वाइन करियो छे अहो हम दखल जवान हिस्सा का खबर हो कमा लुगाना कतन को पाकिस्तान दा सर्व करे दा सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान बॉक्सिंग फेडरेशन वाल चिकम दी दो दे वक्ता हेड कवि लीड कवि गना कतन को दे वक्त स्टूडियो के मासरा मौजूद दी मोहम्मद अकरम खान राजी चगो ता हर कले वही स्टडी मसी वर्त वही ओ अहो ना हम पतो कुछ आया दा मुर चिकम यूथ ता चिकम मुझे यंग टैलेंट ता सिंग दो पॉलिश कवि और सिंग ब्या फील्ड तरह उबासी सिंग ब्या दुनिया के मखामख पेश कवि और दुनिया ता खई च पाकिस्तान के टैलेंट कमी बिल्कुल इश्ता अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया थैंक यू वेरी मच और बिल्कुल ठीक है मैं यही चाह रही थी कि आपको हम बहुत ज़्यादा वेलकम कहें क्योंकि अभी मैंने बताया कि यही वो लोग हैं यही वो चेहरे हैं जो हमारे ऐसे यूथ को पॉलिश करते हैं ये टैलेंट को चमकाते हैं मज़ीद उनका हौसला बढ़ाते हैं और ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान का फिर नाम भी रोशन करते हैं। जी जी बिल्कुल। तो आपको बहुत बहुत हम शुक्रिया कहते हैं और आप प्रोग्राम में आज शिरकत की रही उस पर भी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मुझे आप अपने हवाले से थोड़ा सा बताएं कि आप बेसिकली कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं और ये बॉक्सिंग वाली फील्ड में स्पोर्ट्स में आने का रुझान कैसा हुआ और फिर राइट नाउ आप जिस पोजीशन पे लोग एक्सपेक्टेशन भी आपसे बहुत ज़्यादा होगी लोग गिले भी आपसे बहुत करते होंगे इस पर बात करेंगे लेकिन पहले आप अपने हवाले से थोड़ा सा मुझे बताएं। ये मेरा होम टाउन है वो हैदराबाद है जी और मेरे जो बड़े भाई हैं वो क्योंकि हमारा उस वक्त घर जो है वो ज़ेर तामीर था तो उन्होंने उसके अंदर ये बात है 769 की जी तो उसी के अंदर जो उन्होंने क्लब खोल रखा था बॉडी बिल्डिंग का ओके तो दैट्स ग्रेट उसके अंदर वो तैयारी कर रहे थे मिस्टर पाकिस्तान के लिए। अच्छा अच्छा अच्छा
तो वहाँ एक उस्ताद मकबूल भी थे जो बॉक्सिंग खिलाते थे, तो मैं वहाँ स्कूल से आने के बाद वहाँ जाता था देखने के लिए। तो भाई ने मुझसे पूछा भी कि अच्छा फिर वो डंबल्स वगैरह उठाना और राड्स वगैरह लगाना, बेंच प्रेस लगाना, तो वो थोड़ा सा एक शौक था स्पोर्ट्स का। बेसिकली मैं फुटबॉल बहुत अच्छा खेलता था, फुटबॉल और हॉकी 2 गेम खेलता था स्कूल की तरफ से। जबरदस्त। तो फिर एक माइंड बना कि क्यों ना मैं बॉक्सिंग खेलूं। लेकिन मेरे साथ जो स्कूल के अंदर मेरे एक दोस्त है, बहुत अच्छे क्लास फेलो थे, मुबीन मरूम, वो बॉक्सिंग खेला करते थे, लेकिन वो खेला करते थे पाक शाहीन बॉक्सिंग क्लब में। अच्छा, जबरदस्त। जिसके जो बानी थे उस्ताद नथु थे, और वो पाकिस्तान के चैम्पियन हुआ करते थे उस ज़माने में, ब्रिटिश दौर में। तो फिर मैंने वो क्लब ज्वाइन किया घर वालों की परमिशन से छुप के, और ट्रेनिंग में करता रहा। 2-3 फाइट्स मैंने खेली हैं और लोकली वहाँ पर, और वो जीता। उसके बाद थोड़ा सा घर वालों को पता चला तो वालिद साहब ने थोड़ा सा एतराज़ किया, गुस्सा किया थोड़ा सा, गुस्सा किया कि नहीं जी इसको जो है वो आप यूँ टूट जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। सही। बहरहाल फिर आए बॉक्सिंग में, और फिर वालिद साहब ने बड़ा अप्रिशिएट किया, बहुत सपोर्ट किया, भाई ने मेरे बड़ा सपोर्ट किया। फिर सिंध खेला पाकिस्तान, फिर इंटरनेशनली पाकिस्तान की तरफ से, और फिर 86 में मैंने 87 में मैंने बॉक्सिंग छोड़ी। 88 में मैं फिर आया एज ए रेफरी जज, नेशनल रेफरी जज। उसके बाद एशिया का एग्ज़ाम दिया, टॉप किया। उसके बाद इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन का एग्ज़ाम दिया, वहाँ टॉप किया। और फिर एशियन गेम, कॉमनवेल्थ गेम, वर्ल्ड कप, वर्ल्ड चैम्पियनशिप, ओलंपिक 2004 एथेंस ओलंपिक। और पहले खुद पाकिस्तान का नाम रोशन किया, आप अपने स्टूडेंट्स को बना रहे हैं कि वो भी पाकिस्तान का नाम रोशन करें। यही मुझे कहती हूँ जज्बा होना चाहिए कि ख़वातीन और हज़रात, हम ये सोचते हैं कि हमने बस कर लिया है, हमने ये टाइटल ले लिया, हमने वो अवार्ड ले लिया, वो ज़रूरी है, वो भी है, लेकिन वो आपके अपनी ज़ात से जुड़ा हुआ है। आप आगे अपना टैलेंट औरों को दें, आगे औरों को भी इस काबिल बनाएं कि वो पाकिस्तान का नाम रोशन करें और अपनी फैमिली का नाम पूरी दुनिया में रोशन कराएं। तो ये बड़ी बात है कि आप अपनी सर्विसेज अब आगे भी दे रहे हैं। मैं एक छोटी सी बात आपको करना चाहता हूँ। मेरे साथ जो थे वो बहुत शरीफुल नफ्स इंसान थे, उस्ताद याकूब कमरानी जी। तो वो कहते थे कि यार हमने खेला, इतना नाम पैदा किया, इतने सारे बॉक्सर्स हैं, इतने सारे पूरे पाकिस्तान में 400-500 लड़का है जो बॉक्सिंग इंटरनेशनली खेल रहा है। रिटायरमेंट के बाद ये 2 लड़के भी अगर अपने जैसे बनाकर देते हैं पाकिस्तान को, क्या बात है, तो ये हमें किसी की जरूरत नहीं होगी। बिल्कुल सही कहा। बहुत सारे लोगों ने खेला, पाकिस्तान के लिए खेला, सर्व किया और अच्छा खेला, लेकिन वो फिर छोड़ गए, उन्होंने कोई रिटर्न नहीं किया पाकिस्तान को। बहुत सारे हैं, हॉकी में हैं, हॉकी में इतने ओलंपियंस हैं, बिल्कुल बिल्कुल, आप बहुत बड़े बड़े स्टार हैं, लेकिन उन्होंने कोई नहीं दिया। जो बुनियादी क्लब्स हैं, जो पुराने गोजरा में, कराची में हनीफ खान चला रहे हैं, गोजरा में जो दोस्त चला रहे हैं, उन्होंने लड़के दिए हैं। और ये जुनून है, इस जुनून के बगैर आप पाकिस्तान को कुछ दे नहीं सकते। ये जज्बा, ये पैशन, ये जुनून, ये पैशन है। आज इसी तरह से जो है ना वो बॉक्सिंग में है जी। जो कोच है, जो नेशनल लड़के प्रोवाइड कर रहा है, वो कर रहा है बस, वो तंगी में, खुशी में, बस नाराजगी में, लेकिन किए जा रहा है, वो एक काम किए जा रहा है, और लड़के प्रोड्यूस कर रहे हैं और वो पाकिस्तान को दे रहा है। जबकि गवर्नमेंट पहले इतना इसमें वो नहीं था, पैसे का इन्वॉल्वमेंट नहीं था, इतना मीडिया नहीं था, इतना सब, लेकिन परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी। पीटीवी हुआ करता था सिर्फ, लेकिन परफॉर्मेंस लड़कों की क्या बात थी। अब सब कुछ है लेकिन परफॉर्मेंस नहीं है। सर, इस पर बात करते हैं, आपके लिए कॉल है। अस्सलाम वालेकुम शोएब। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं मैडम? ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक ठाक है। मतासो खैर, तबीयतुन मिजाजुन मुखदी? शुक्र दे दरा बेसान दरा करम ने तसंग ठीक ठाक है। अल्हम्दुलिल्लाह जी बिल्कुल बिल्कुल फिट फाट तासो पला खैर खैरियत ता? अल्हम्दुलिल्लाह दरा बेसान जखवाती दिखना कोई से दूंगी मां जी तकरीबन 2 लस्काल में की कि इस्लामाबाद की वसमा करुण नवड़ मोरज अचानक रालम बेटा कोइटा शान पाकिस्तान सीएम साहब अवार्ड नो दे द पारा रागले वमा। दैट्स ग्रेट हाँ, थैंक यू खुशहाल हो से अल्लाह दे नूरम कामयाब कानन प्रोग्राम कम मेलमना सी माशाल्लाह दी ज़खुदावम सी ईयर ऑफ द मतलब डे ऑफ द ईयर भी दा इंशाल्लाह ताला जी दा कम मेलमना सी और दा कम औरज दा माशाल्लाह दी जी और दा कम खस्ता प्रोग्राम शुरू दी माशाल्लाह दी जे लाइव गोरम दा दी
نو ډېر ښایسته پروګرام جاری دی ماشاءالله. थैंक यू सो मच जी, थैंक यू सो मच. خوشحاله سه تاسو غونې دغه سه چې موږ ګران کتون کې د موږ اپریسیشن راکې نو موږ نور هم خوشاله سو. نه نه ان شاء الله تعالی موږ امید لرو ان شاء الله راځي مزید به دغه رقم تاسو ورګری تاسو د هر پلیټ فارم پر وخت پر ټیم باندې ماشاءالله تاسو زموږ د سپورټسمنانو حوصله افزایی کړې تاسو زموږ د پاکستانیانو حوصله افزایی کړې ده. په خیر پښتونخوا د داسې چینل دی چې تقریبا په دې کې د کمی گنجائش نشته ماشاءالله دی ډېر حاله ډېر ښه ورک شروع دی ماشاءالله تاسو د ټیم ورکینګ چې زوی نما زموږ حوصله افزایی کیږي بقاعده. थैंक यू सो मच دومره خسته الفاظ لپاره دومره ښه تعریف لپاره یو جهان مننه ګران کتونکو او سپیشلی شعیب ته خو جهان مننه ګران کتونکو د وخت داسې چرنګ سر خبر وکړه چې دغه سه جذبه دغه سه شوق او دغه سه پاشن پکار دا چې موږ مختلار سو نو چې دغه سه اپریسیشن موږ ټیم ته هم ملاو شي موږ هم ډیفینیټلی نور انرژي سره زیات کار کو وخت شوه د وړي شان د میول د مینه واپس راځي به نور غب شپ هم لګو. محمد اکرم خان صاحب موږ سره موجود دي په دې باندې نور ډسکشن هم کوو چې تبل په لمه صرف او صرف موږ سره اوسئ. जी ګڼو کتونکو زری به تاسو په خیر پښتونخوا چې پری شری هر کله وي ګڼو کتونکو موږ پروګرام چې درون مل مامو سره د وخت موجود دي محمد اکرم خان صاحب موجود دي غو سر غب شپ سلسله روانه ده خو زم زکینه په پته کو چې زکی وال کیر کم جی پورسه کیر غو کور چې تقریبا 15-20 منټ چې 10 ریډي کما نو دا اخر تقریبا نیمه غنټه وشو یار تا اخر په کله ریډي کړه دا کما تماش شروع کړه دا بالکل بریش جی سر په حواله به سر د برابر کې کیک باکسینګ تاسو سره کې د برابر کې زر کوا बिल्कुल जनाब परीश जी खीर में सासो मखाम नूरपुर की में तैयार कर सासो मखाम स्क्रीन में कारी शाउट करे द वाह भाई हां सासो स्क्रीन में खा खस्ता में जोड़ करला और मुसलन डेर त्राने बिलबम नास माशाल्लाह आगे द खपल दे नूरपुर बखले कर कले वो वक्त और बल सर ने था को उर्दू के क्वेश्चन मुकम सर अस्सलाम वालेकुम सर क्या हाल है कैसे आप ठीक है सर आप कैसे हैं आप ठीक है हाँ ठीक है जकी आपसे मुखातिब कह रहे हैं आप कैसे हैं बिल्कुल ठीक है बिल्कुल सही और सर वैसे माशाल्लाह आपने बड़ी अच्छी बातें की और मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ कि आपको वैसे ये क्वेश्चन है वैसे आपने इतनी सारी स्पोर्ट्स की बातें की बड़ी अच्छी मैं सुन रहा था और बड़े अच्छे लोगों को एडवाइस भी दे रहे थे बाकी ये बताएं खाने में क्या चीज़ पसंद है बहुत ज़्यादा खाने में बस वैसे तो अल्लाह का दिया सब खा लेते हैं लेकिन स्पेशली जो है वो मेरी जो फेवरेट डिश है वो कीमा और मेथी है मेरी वालदा बहुत अच्छी से बना देती है और मैं बहुत शौक से खाता हूँ. अच्छा मैंने ये रेसिपी के नाम पहली दफ़ा सुना है कीमा मेथी मेथी तो वैसे हम मिक्स करके खाते हैं ना मतलब साग जो बनाते हैं मेथी दूसरा मिला के कीमा मेथी मैंने आज पहली दफ़ा सुना है तो इसको हम ट्राई करेंगे. आप रेसिपी ज़की को बता दीजिएगा ताकि हम अपने नाज़रीन को भी रेसिपी बताएं क्योंकि बहुत मज़े की लगी मुझे. बिल्कुल भुनी हुई बनती है भुनी हुई होती है और ये मेथी जो ग्रीन कलर की जो मेथी है जी जी एक तो मेथी दाना आता है वो नहीं हाँ ग्रीन कलर की साग प्रॉपर टाइप साग उसमें जैसे पालक मेथी और कीमा बनाते हैं हाँ. तो इस तरह से बना के भुना हुआ बहुत मैं बड़े शौक से खाता हूँ और खासकर रमजानों में जो है ना वो सहरी होती है खाते हैं सहरी होती इसी से ज़बरदस्त क्या बात है. जबकि अभी हम सर से थोड़ा सा एक दो सवालात करते हैं बहुत ज़रूरी सवालात हैं क्योंकि हमारी यूथ को पता होना चाहिए कि आप किसी भी फील्ड में आते हैं किसी भी आप जो मतलब कोई भी स्पोर्ट्स का आप शौक़ भी रखते हैं तो एटलीस्ट आपको ख़ुद को प्रिपेयर कैसे करना है. सर मुझे ये बताएं कि जब आप अपने स्टूडेंट्स को तैयार करते हैं मतलब इस चीज़ से तो आप सारी उम्र गुजर चुके हैं आपने तो हर चीज़ फेस की है और आपको अच्छे से आइडिया कि आपने कैसे टैकल करना है. अब एक बॉक्सिंग का एक प्रॉपर चल रहा होता है एक मुकाबला चल रहा होता है उसमें चोट लग जाती है किसी बच्चे को प्लेयर को और शदीद चोट लग जाती है तो उसको मेंटली और फिजिकली फिर आप कैसे उस राउंड में रिलैक्स करते हैं कि नहीं तुम्हें लड़ना है परेशान नहीं होना. हालांकि वो पेन में भी होता है वो तकलीफ में भी होता है उसको फिर आप कैसे एकदम से रिलैक्स करके दोबारा उसको रिंग में भेजते हैं. ये एक प्रिपरेशन पीरियड ट्रेनिंग प्रिपरेशन पीरियड है और जो बॉक्सर्स को या एक बच्चे को हम ट्रेन करते हैं वो करते हैं 9-8 से और स्टार्ट हो जाती है बॉक्सिंग ना बच्चे की 9, 10, 11 फिर अंडर 12 खेलना शुरू कर देता है अंडर 12 अंडर 13, 14 और अंडर 14 जो है वो इस वक्त एशियन हो रही है अंडर 14 एशियन वर्ल्ड भी हो रही है अंडर 14 अंडर 15 हो रही है अंडर 16 हो रही है तो 4 साल के अंदर ये बच्चे जो है वो प्रिपेयर हो जाते हैं और जो बच्चा 8-9 साल से खेल रहा होता है ना बॉक्सिंग उसको
अपने मुक्के का और उसकी चोट का अंदाज़ा होता है कि मुझे चोट कितनी ज़बरदस्त लगेगी और कैसे लग सकती है। अच्छा, दूसरा जो है वो ये है कि बॉक्सिंग के अंदर वेट वाइज है, वज़न है, वज़न के हिसाब से मेरा अगर 48 किलोग्राम है तो मैं कोई 57 किलोग्राम से नहीं लड़ूंगा, मैं 48 किलोग्राम से ही लड़ूंगा। हाइट का कोई फ़र्क नहीं है, हाइट छोटी बड़ी हो कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन वज़न का इक्वल होना चाहिए। तो ये बच्चे जो हैं वो इसी हिसाब से प्रिपेयर होते चले जाते हैं कि 24 किलो का है, फिर वो 25 किलो का हो गया, फिर वो 28 किलो का हो गया, फिर 30 किलो का। तो वो जैसे जैसे ग्रोथ होता जाता है वैसे वैसे उसका वज़न बढ़ता जाता है और वो मेंटली तौर पर प्रिपेयर होता जाता है बॉक्सिंग के लिए। बॉक्सिंग जो है ना वो इंडिविजुअली गेम है, इसके अंदर एक्सीडेंटल पंच लगते हैं, लेकिन जो ऑर्गेनाइजर्स हैं, फेडरेशंस हैं, वो इन तमाम चीज़ों को मॉनिटर करती है। सबसे पहले केयर करती है कि हमारे यहाँ वज़न होता है, वज़न से पहले मेडिकल है जी। मेडिकल खेलने से वज़न से पहले उसका प्रॉपर मेडिकल होता है। मेडिकल का एक बोर्ड है, क्वालिफाइड डॉक्टर्स बैठे हुए होते हैं, लड़के को चेकअप करते हैं बाकायदा, जाबड़ा वगैरह, जाव वगैरह, ये वो आइज़, टीथ वगैरह, हाथ वाथ, कोई बोन वोन टूटी नहीं है। उसके बाद एक सर्वे और आता है, डॉक्टर करता है कि वो उसका मेंटली तौर पर कुछ उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, कि वो उसको प्रॉपर जानता है नहीं जानता और उसके माइंड में है या नहीं है, मेमोरी उसकी ठीक काम कर रही है। दूसरा जो है वो फिर वो आता है वज़न की तरफ। इस मराइल से गुजरने के बाद ड्रॉ, उसके बाद फिर वो प्रोग्राम जब शुरू होता है तो उससे पहले मस्ट भी कि जो ऑर्गेनाइजर्स हैं वो एक रिंग साइड डॉक्टर होना चाहिए, क्वालिफाइड, और हैं डॉक्टर्स क्वालिफाइड, इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के साथ अटैच हैं, उनके बोर्ड में, एशिया के बोर्ड में जो कन्फेडरेशन है उसके साथ हैं, और रिंग साइड डॉक्टर है। और सबसे बड़ी बात यह कि हम उसको, जब तक एम्बुलेंस आपके पास नहीं है, रिंग साइड डॉक्टर नहीं है, यू कैन नॉट स्टार्ट एनी बाउंड, यू कैन नॉट स्टार्ट एनी बाउंड। आपके पास क्वालिफाइड डॉक्टर है और एम्बुलेंस आपके पास रेडी है। अच्छा, दूसरा जो जिस एरिया में हो रहा है, जिस इलाके में हो रहा है, वहाँ का जो अच्छा हॉस्पिटल है उसको इन्फॉर्म कर दिया जाता है कि जी ये इवेंट हो रहा है, इन केस ऑफ इमरजेंसी कोई अगर एक्सीडेंटल केस हो गया तो हम फौरी तौर पर आपके पास आएंगे। तो डॉक्टर दे आर रेडी, अच्छा, क्योंकि इतने पीरियड में कोई भी आ सकता है हमारे पास। सही सही सही, ठीक है। तो ये केयर है लड़कों की, और मैं समझता हूँ कि ये एक मतलब वो रिलैक्स होते हैं हर तरह से कि इन केस ऑफ एनी इमरजेंसी हमें डॉक्टर के पास ही पहुंचाया जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल, मतलब इसीलिए फिर वो रिलैक्स होकर अपनी प्रॉपर गेम पे फोकस्ड होते हैं कि मतलब हमें हर तरह से हमारी टीम सपोर्ट करेगी। अच्छा सर, एक चीज़ और है जो कि मैं आपसे पूछना इसलिए चाह रही हूँ कि अब आप जाहिर बात है एक ओहदे पर हैं तो डेफिनेटली आपसे लोग की उम्मीदें भी बहुत हैं। मोस्टली सर एथलीट्स आते हैं मेरे प्रोग्राम में जो कि ओलंपिक्स जो स्पोर्ट्स हैं इनमें हिस्सा भी लेते हैं, इंटरनेशनल लेवल पे खेल के आते हैं। वो हमेशा कहते हैं कि बाहर से हमें बहुत प्यार मिलता है, बाहर के जो मुल्क है वहाँ से हमें बहुत ऑफर्स आती है कि आप हमें हमारे मुल्क में आएँ, हमारा ये जो है हमारे साथ आप खेलें। पाकिस्तान में उनको इतनी पजीराई, उनको इतनी अप्रिसिएशन, उतना वो जो एक्सपेक्ट करते हैं पाकिस्तान से वो नहीं मिलता। वो एक ही गिला करते हैं, क्रिकेट को जो है बहुत ज़्यादा तवज्जो मिली हुई है, क्रिकेट को सब देखते हैं, पसंद करते हैं, स्पॉन्सर सारे वहाँ चले जाते हैं, हमें कोई स्पॉन्सर नहीं करता, हम इंटरनेशनल लेवल पे खेल लेते हैं, अपने पैसे खुद जमा करते हैं, लोगों के पीछे हमें खुद जाना पड़ता है कि प्लीज़ आप हमारा इंटरनेशनल लेवल मुकाबला हो रहा है, प्लीज़ हमें सपोर्ट करें। तो उस तरह से ना तो गवर्नमेंट सपोर्ट करती है, ना हमें वो बड़े बड़े ब्रांड सपोर्ट करते हैं। तो हम जब भी जाते हैं अपनी मत आपके तहत कर रहे होते हैं। तो सर ये ऐसा क्यों है, लाइक ये इतना फ़र्क क्यों? एक क्रिकेट को तो वाकई में हम, हालांकि हमारा अगर हॉकी देखें तो वो हमारा कौमी खेल है, लेकिन उसको भी इतना नहीं है जितना क्रिकेट को है। तो ये इसमें जो बाकी बेचारे परेशान बैठे हुए, इनका क्या कसूर क्या है इनका? देखिए, बात जो है वो ये है कि अगर आप थोड़ा सा नज़र दौड़ाएंगे ना स्पोर्ट्स में, तो 8 कंट्रीज हैं जो क्रिकेट खेलती हैं, 8 से 9 मेरे ख्याल से, जो इंटरनेशनली क्रिकेट है। सही, बांग्लादेश है, इंडिया है, और न्यूजीलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, पाकिस्तान, इंडिया। इनके अगर आप और दीगर स्पोर्ट्स उठा के देखेंगे कि इज नथिंग, ओके, उनके यहाँ सिर्फ क्रिकेट ही नजर आती है। हाँ। और कोई आपको कोई खबर नजर नहीं आएगी इंग्लैंड की बहुत अच्छी, कोई हॉकी की अगर है तो वो उन्होंने कंपनीज बनाई हैं अपनी, जो पाकिस्तान इंग्लैंड लिमिटेड है बॉक्सिंग, इंग्लैंड लिमिटेड बॉक्सिंग एसोसिएशन नहीं है, इंग्लैंड बॉक्सिंग एसोसिएशन इंग्लैंड लिमिटेड है, ठीक है। और दी ऑस्ट्रेलिया भी जो है वो लिमिटेड है, वो अपनी बॉक्सिंग
खुद चला रहे हैं, मतलब अपना एज ए कंपनी चला रहे हैं, वो एज ए एसोसिएशन फेडरेशन नहीं चला रहे हैं। तो उनका अपना तरीक़ाकार अलग है, वो प्रोफेशनल भी चला रहे हैं, जो उनके पास बॉडीज़ हैं प्रोफेशनल बॉक्सिंग के अंदर भी है, WBC है, IBOF भी है, WB है, और एमेचर बॉक्सिंग में जो ओलंपिक बॉक्सिंग कहलाती है, जो कंट्री जो है ओलंपिक में पार्टिसिपेट करती है। तो वहाँ है, पाकिस्तान में भी है जी। यहाँ जो लोग बच्चे शिकायत करते हैं, मैं समझता हूँ कि मुए थाई की कोई प्रॉपर जिसको बोलना चाहिए रिकग्नाइज बॉडी जो है, जो प्रॉपर काम करे, वो नहीं है। 3-3, 4-4 बॉडीज़ बनी हुई हैं। इसी तरह से प्रोफेशनल बॉडी में भी जो है पाकिस्तान के अंदर 2-2, 3-3 बॉडीज़ बन गई हैं। इसी तरह से एमेचर में भी जो है वो 2-2 बॉडीज़ बन गई हैं। और इसी में नहीं बन गई हैं, बॉक्सिंग में और दीगर खेलों में, साइकिलिंग के अंदर और रेसलिंग में, इधर उधर सब जगह बन गई हैं। मेरा क्वेश्चन ये है कि वो आपकी बात बिल्कुल है कि हम डिटेल में चलेंगे, लेकिन सपोर्ट क्यों नहीं किया? अच्छा, मैं वही बात बता रहा हूँ ना कि अब जब आप एक प्रॉपर किसी गेम के ऊपर हुकूमत भी फोकस करे और किसी एक के साथ डील करे जी, और उसको फंडिंग करे, उससे प्लान ले, सब कुछ है। मैं समझता हूँ अल्लाह का दिया सब कुछ है। पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं है, हमारे पास बेनतहा टैलेंट है और नेचुरली टैलेंट है, नेचर टैलेंट है पाकिस्तान के अंदर। लेकिन बस बात इतनी सी है कि उसको प्लानिंग करने की ज़रूरत है और फोकस करने की ज़रूरत है। जो प्राइवेट इदारे हैं जो क्रिकेट को और दीगर स्पोर्ट्स को स्पॉन्सरशिप करते हैं, इंडिविजुअल स्पोर्ट्स की तरफ भी आना चाहिए। बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, बैंक्स हैं, वो टीम इवेंट्स को सपोर्ट करते हैं, वो इंडिविजुअल को सपोर्ट नहीं करते हैं। मतलब स्क्वैश 1-to-1 है, नहीं जाते हैं, सही, बॉक्सिंग 1-to-1 है, नहीं जाते हैं, और दीगर इदारे हैं 1-to-1, लेकिन टीम इवेंट्स में वॉलीबॉल है, अपना हॉकी है, क्रिकेट है, इनको जो है वो स्पॉन्सर करते हैं। सही। तो मैं समझता हूँ कि आप समझते हैं कि टैलेंट है, सब कुछ है, लेकिन थोड़ा सा इसको फोकस्ड होने की ज़रूरत है, थोड़ा सा चीज़ें प्लानिंग के साथ चलनी चाहिए। बहुत अच्छी बात आपने कही है। थैंक यू सो मच सर, आप प्रोग्राम में आए, प्रोग्राम में शिरकत की, बहुत बहुत शुक्रिया। ग्रानो कुतन को प्रोग्राम चिकम टाइम दा दे वक्त ख़त्म शुए अज़की चिकम रेसिपी दा हम मुकम्मल शवे दा ग्रानो कुतन को सबब इंशाल्लाह तासार ब्या मुलाकात कीजिए नवे मिलवानों सर, नवे प्रोग्राम, नवे टॉपिक और नवे चिकम दा रेसिपी बता सपाड़ो न सवाब और माता माँ पूरा टीम दे वक्त राखो इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।